पाक हो नहीं सकता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत शान मुस्तफ़ा। अब मेरे दोस्तों, जब रुख से पर्दा हटाया तो वो आसमानों में अहमद था। अब सुनो, जो लोग कहते हैं कि मुस्तफ़ा हमारी तरह के बशर हैं, तवज्जो है, जो लोग कहते हैं कि मुस्तफ़ा हमारी बशर हैं, एक बात सुनो, हम खुदा को किस तरह पहचानते हैं? हम खुदा को किस तरह पहचानते हैं? खुदा का तारुफ कहाँ मिलता है? कुरान पाक में कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, कि उसके जैसा कोई नहीं है। खुदा का तारुफ हम कुरान से समझते हैं, तो खुदा ने अपने हबीब का भी तारुफ कुरान से कराया। जो तारुफ खुदा कराएगा, हम अपने मुस्तफ़ा को उस तारुफ से जानेंगे, पहचानेंगे। तो मेरे दोस्तों, जब उसने उस नूर को पहले पर्दे में रखा, फिर वो आसमानों में अहमद था, फिर वो मोहम्मद बनकर जब जमीन पे उतारा गया, तो सुनो, खुदा ने अपने हबीब का तारुफ कराया। क्या फरमाया? क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, आ गया तुम्हारे पास नूर और रोशन किताब। सबसे पहली तफसीर इब्ने अब्बास उठा के देखिए, फरमाते हैं क़द जाअकुम मिनल्लाहि, नूर से मुराद वजूद मुस्तफ़ा है। दूसरी तफसीर जलालैन उठाकर देखिए तो फरमाते हैं क़द जाअकुम मिनल्लाहि, नूर से मुराद वजूद मुस्तफ़ा है। तफसीर रूहुल मानी उठाकर देखिए, फरमाते हैं क़द जाअकुम मिनल्लाहि, नूर से मुराद वजूद मुस्तफ़ा है। अब बताओ, खुदा ने खुद अपने हबीब का तारुफ कराया कि आ गया तुम्हारी तरफ नूर। अब तो पता चला हमारे मुस्तफ़ा सिर्फ बशर बन के नहीं, नूर बन के आए थे। इसलिए तो हम कहते हैं तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर, तेरा सब घराना नूर का। तो पता चला कि हमारे हबीब नूर बन के आए थे। अब जब रुख से पर्दा हटाया तो उस नूर का जलवा हुआ। फिर कहीं एक आंख अबू जहल की थी, एक आंख सदीक अकबर की थी, फिर एक आंख अबू लहब की थी, फिर एक आंख अली शेर खुदा की थी, फिर एक आंख उतबा की थी, फिर एक आंख उमर फारूक की थी। जो मुस्तफ़ा को बशरी तकाज़ों में ढूंढते रहे वो आज तक जलील हैं, और जो मुस्तफ़ा की हकीकत को पा गए, मुस्तफ़ा को जान गए, तो कायनात के जर्रों जर्रों से आवाज आती है, अबू बकर हमचू काबा, उमर दर तवासे, उस्मान आब ज़मज़म, अली हज अकबर अस्त। इसने मुस्तफ़ा की हकीकत को पा लिया, फिर कोई शेर खुदा ठहरा, कोई सदीक अकबर ठहरा, कोई उमर फारूक बना, कोई बिलाल बना, कोई अबू ज़र गफ़ारी बना, कोई खालिद बिन वलीद बना। फिर जो उस हकीकत को पहचानता गया, फिर वो कहीं शबाज कलंदर बना, फिर वो कहीं दाता हजवेरी बना, फिर कहीं बाबा फरीद बना, कहीं कोट का घोर सुल्तान आशिकीन गुलाम फरीद बना, कहीं मौलाना रूम बना। फर्क ये था कि जो मुस्तफ़ा की हकीकत को बशर में ढूंढता रहा वो आज तक जलील है, और जो मुस्तफ़ा की हकीकत को पा गया वो आज तक फरीद बन के चमक रहा है। तो मेरे दोस्तों, जिसने फिर हकीकत को पा लिया, फिर वो कहीं और दुनिया में चला गया। जिसने हकीकत को देख लिया, अरे ना वो बशर वालों को समझ में आता है, ना वो नूर वालों को समझ में आता है, क्योंकि खुदा ने मुस्तफ़ा की शान ही ऐसी बनाई है जो हर घड़ी हर लम्हे पहले से ज्यादा हो जाती है। इसलिए एक शायर ने कलम उठाई और कहा, मुस्तफ़ा मैं आप पर नात लिखना चाहता हूँ। फिर कलम को रोका, फिर कलम को उठाया, फिर रोका, फिर उठाया, आखिर उसने कलम पे क्या लिखा, या साहिब अल जमाल व या सैयद अल बशर, साहिब अल जमाल व या सैयद अल बशर, मिन वजह कल मुनीर लक़द नूविर अल कमर, ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक़्क़हु बाद अज़ खुदा बुज़ुर्ग, तू ही किस्सा मुख्तसर। फरमाया हुजूर, हमारे बस की बात ही नहीं कि हम आपके मकाम को बयान कर सके। मुस्तफ़ा का मकाम या मुस्तफ़ा जाने या मुस्तफ़ा का खुदा जाने। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी।
جس نے پھر حقیقت کو دیکھ لیا تو وہ پھر کیا لکھتا ہے. پھر غالب بادشاہوں کی محفل میں بھی گیا, آج تک اس کی قلم کبھی کانپی نہیں, غالب کی قلم فر چلتی رہی, لیکن جب غالب نعت مصطفیٰ لکھنے پہ آیا تو اس کی قلم بھی گھبرا گئی, ہاتھ کانپنے لگ گئے. تو آخر اس نے لکھا تو کیا لکھا, کہا غالب ثنائے خواجہ بیزدہ گزاشتیں کہاں ذات پاک مرتبہ دان محمد است. کہا غالب تو آج تک بادشاہوں کے قصیدے لکھتا رہا, لیکن یہ دربار مصطفیٰ ہے, یہاں کا قصیدہ لکھنا تیرے بس کی بات نہیں ہے. غالب نے قلم لکھی, کہا دان محمد است, مصطفیٰ کے مقام کو مصطفیٰ جانے یا مصطفیٰ کا خدا جانے. اس کی بھی قلم وہاں پہ رک گئی. میرے دوستو ہمیں بھی کوئی ایسا بشر دکھاؤ, ہمیں بھی کوئی ایسا بشر دکھاؤ. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میری نظر چہرے مصطفیٰ پہ پڑی, ایک طرف 14ویں کا چاند چمک رہا تھا, ایک طرف رخ مصطفیٰ چمک رہا تھا. میں نے ادھر بھی دیکھا ادھر بھی دیکھا, آخر میں نے فیصلہ کیا کہ 14ویں کا چاند میرے مصطفیٰ کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. کوئی ایسا بشر ہمیں بھی دکھاؤ کہ مصطفیٰ جہاں سے گزر جاتے تھے. حضرت جابر فرماتے ہیں کوئی آنکھ مصطفیٰ کو دیکھتی نہیں تھی, لیکن پھر بھی خوشبو سے پتہ چلتا تھا کہ میرے محمد مصطفیٰ یہاں سے گزرے ہیں. علی شیر خدا فرماتے ہیں حضور کا قد نہ بڑا تھا نہ چھوٹا تھا, لیکن جب قافلے کے ساتھ چلتے تھے تو حضور کا قد سب سے بڑا دکھتا تھا. ارے کوئی بشر ہمیں بھی ایسا دکھاؤ جس کا ہاتھ اٹھتا ہو تو چاند ایک ادھر ایک ادھر ہو جاتا ہو. کوئی ایسا بشر ہمیں بھی دکھاؤ جہاں سے گزرتا ہو خوشبو کی لہریں اٹھ جاتی ہو. ارے کوئی ایسا بشر ہمیں بھی دکھاؤ کہ جو 14ویں کا چاند اس کے سامنے کچھ بھی نہ ہو. ارے کوئی بشر ایسا بھی دکھاؤ جو کئی دن بھوکا رہے, کوئی فرق نہ رہے. ارے کوئی بشر ایسا بھی دکھاؤ جو کسی کی سمجھ میں نہ آئے, اور جو حضور کو دیکھتا تھا تو کہتا تھا کہ حضور وسیم و قسیم ہے. عربی زبان میں وسیم کا مطلب ہے جس کو جتنا دیکھو اس کا حسن اتنا بڑھتا جائے بڑھتا جائے بڑھتا جائے, پھر نظر ہٹا کر پھر دیکھو تو حسن پہلے سے بڑھ گیا ہو. ارے کوئی بشر ایسا بھی دکھاؤ جس کا حسن ہر گھڑی ہر لمحے بڑھتا چلا جائے. اس لیے تو ہم کہتے ہیں محبوب سبھی رکھ ہک پاسے, اور نازک متوارا ہک پاسے, قرآن دپارا ہک پاسے, اور نمکین رخسارا ہک پاسے, میرے درد دفتر ہک پاسے, مجنوں پہ چارہ ہک پاسے, مرسد نبی سارے ہک پاسے, میرا سہرا نبی ہک پاسے, ابرودہ خمدارا ہک پاسے, تلوار دھارا ہک پاسے, ساجد سارا جگ ہک پاسے, مسجود محمد ہک پاسے. کوئی ایسا بشر ہمیں بھی دکھاؤ جو ایسا دکھتا ہو. تو میرے دوستو جو پھر اس حقیقت کو پہنچ گیا پھر اس کی زندگی کچھ اور بن گئی. پھر وہ کہیں فرید بن کے روحی کی وادیوں میں صدا دیتا رہا اور کہتا رہا اسانا لسامل علیہ سو کے کہنا تو ساری سری جان در در مری جان اسانا لسامل علیہ سو کے کہنا. پھر وہ انتظار میں کہ اے مصطفیٰ جو آپ نے جلوہ حقیقت کہیں شیر خدا کو دکھائی, کہیں صدیق اکبر کو دکھائی, کہیں فاروق اعظم کو جو حسن کے جام پلائے, کبھی نظر کرم ہم پہ بھی ہو جائے. پھر روحی میں انتظار کرتے کرتے کہہ گئے وار سونا ڈھولن یا سجن و سامل ہوت حجاز وطن آلیک فرید بیت حزن ہمروز ازل دی تانگ طلب. ارے ان سے پوچھو جو عشق کر گئے ہم نے کون سے عشق کیے, ان سے پوچھو جو جانے لٹا گئے, ان سے پوچھو جو جانے فدا کر گئے, ان سے پوچھو جس نے مصطفیٰ کی حقیقت کو دیکھا. پھر وہ علی شیر خدا سے پوچھو, ہجرت مصطفیٰ ہے, حضور مکے سے مدینے جا رہے ہیں, باہر سارے کافر تلواریں لے کر کھڑے ہیں. حضور فرماتے ہیں علی آج بستر میرا ہے پر وجود تیرا ہے, بستر میرا ہے وجود تیرا ہے, ہو سکتا ہے اس جسم پر تلواریں چل جائیں. تو علی نے سب سے پہلے جواب دیا یہ مقام عشق ہے, یہ مقام عشق ہے. کوٹ مٹھن سے آواز آتی ہے تم سمجھ رہے زاہد جاہد تو ان عشق دے ایک کلمات عجیب ہے, گال عجیب ہے حال عجیب ہے, گھاٹ عجیب ہے چال عجیب ہے, عین عجیب ہے بین عجیب ہے, شوق عجیب ہے ذوق عجیب, قسم خدا دی قسم نبی دی عشق ہے چیز لذیذ عجیب. علامہ اقبال بھی فرماتے ہیں گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ منزل نہیں ہے. پھر علامہ اقبال کیا کریں, کہاں بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل محو تماشا لب بام ہے ابھی. فرماتے عقل غرق و غبار میں گم ہے اور عشق نے محبوب سے پردہ ہٹا لیا ہے. جب علی کو کہا حضور نے کہ علی آج بستر میرا ہے, کافروں کی تلواریں ہیں, ہو سکتا ہے جسم پہ تلواریں چل جائیں, وہاں آج کا کوئی ملا نہیں تھا, عشق کا امام علی شیر
मेरे खुदा था। पहले सजदा किया, सजदे से उठे तो कहा रूही ले रूही का फिदा व नफ्स ले नफ्सी का वकान, रूही ले रूही का फिदा व नफ्स ले नफ्सी का वकान, रूही ले रूही का फिदा व नफ्स ले नफ्सी का वकान, रूही ले रूही का फिदा। कहा हुजूर अली का तो जिस्म, अली की रूह, अली की सांसें तो है इसलिए कि मैं इस जिस्म को आप पर हर वक्त कुर्बान करता रहूं। यहाँ मेरा पीर फरीद फरमाता है घोल खता में खेश कबीला सोनिया हिक तेरे ना तू कसम खुदा दी महू प्यारा लगदा है मेरे को बाबल वीर ते मातों उमर गुजारा विच कदमा दे जे हिक वारी आंखें हाथों गुलाम फरीदा मैं दूर न थी सा तेरी जुल्फ दी ठडड़ी छातों। अरे अली से पूछो जो इश्क कर गए, कहा हुजूर सोनिया इससे बढ़कर मुझे क्या चाहिए कि मेरा जिस्म भी तुम पे फिदा हो, मेरा रूह भी तुम पे फिदा हो। अरे वो इश्क थे जो कर गए जिसने मुस्तफा की हकीकत देख लिया। अरे हम क्या समझते हैं, सुनो वहां कहीं से आवाज आला हजरत देते हैं जब मेरा पीर फरीद मदीने की सरजमी पे गया तो कहा सोनिया तूने थिकड़े थोड़े खांदड़ियां तेरे नाम तो मुफ्त में खांदड़ियां तेरे बांदियां दी मैं बांदड़ियां ते दर्दे कुत्तियां नाल अदब। वहां आला हजरत हमारे मसलक के इमाम आला हजरत मदीना की सरजमी पे जाते हैं, फरमाते हैं वो लोए वो सोए लाला जार फिरते हैं तेरे दिन बहार फिरते हैं। ए मुस्तफा आपको हमेशा ख्वाब में देखा है, कभी चेहरे मुस्तफा आज हकीकत में दिखाइए। तो इश्क ने अंगड़ाई ली, कहा आला हजरत यहाँ तो बादशाह भी मंगते बन के आते हैं, यहाँ तो कुतुब अब्दाल भी मंगते बन के आते हैं, यहाँ तो बादशाहों के बादशाह भी झोलियां बिछा के आते हैं रूह मुस्तफा और दीदार की तलब कर रहे हैं। जब इश्क ने अंगड़ाई ली तो आला हजरत ने कहा वाला हजरत ने कहा कोई क्यों तेरी बात पूछे रजा तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं। जब ये कहा तो चेहरे मुस्तफा आपके सामने खड़ा था। अरे उनसे पूछो जो खुद को मिटा गए और मुस्तफा को पा गए। अरे अगर महबूब तक पहुंचना चाहते हो तो हाय हाय जवाब देते हैं बेटा इश्क इश्क तू करदा है कदे इश्क दा तड़का खोलते सही तेनू मट्टी विच ना रोल देवे तू प्यार दे बोल बोलता सही सुख घट ते दर्द हजार में सिन कदे इश्क नु तकड़िए च तोलता सही तेरी वसदी अख भी बुझ जासी कदी सानू अंदर खोलता सही। अरे कभी वादी इश्क में जाकर तो देखो जो वो इश्क कर गए, देखा तो रुख मुस्तफा आपके सामने था। अरे वो आशिक थे जो इश्क कर गए। वहां से इमाम आजम फरमाते हैं अंतल्लाज़ी लौलाका मखाली का अमर अंतल्लन वाला खुली कर रवाया। फरमाते हुजूर ये जो हमारे अंदर रूह बसती है जिसमें सांसें बसती हैं हुजूर ये